बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक मामले को समाअत के लिए फिर से लगा दिया गया है। यानी कि 18 जुलाई बरोज़ मंगल चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी लार्जर बेंच समाअत का फिर से आगाज़ करेगा। ऑलरेडी इस मामले पे काफ़ी समातें हो चुकी हैं और ईद से पहले इस मामले को जो है वो जुलाई के तीसरे हफ्ते तक मुलतवी किया गया था। तो अब जो ही तीसरा हफ्ता शुरू हो रहा है तो इस मामले को भी अब समाअत के लिए लगा दिया गया है। तो ये सबसे अहम डेवलपमेंट है। लेकिन बात ये है कि क्या अब ये बेल मुंडे चढ़ेगी या नहीं चढ़ेगी, ये सबसे अहम सवाल है। क्या मिलिट्री कोर्ट का मामला जो है ये सुप्रीम कोर्ट का ये बंदियालवी बेंच जो है वो सम अप कर सकेगा या नहीं कर सकेगा, यानी मुकम्मल कर सकेगा या नहीं। मैं बंदियालवी बेंच इस वजह से कह रहा हूँ कि इसमें एक जज जस्टिस याया खान अफरीदी जो है वो इंडिपेंडेंट हैं। बाकी 5 जज जो हैं वो तो वही जिनके बारे में आवामी तासुर यही है कि ये हम ख्याल जज हैं तहरीक इंसाफ के या ये वो इमरान दार जजेज़ हैं। बाकी वही हैं, सिर्फ एक जस्टिस याया खान अफरीदी अब बाकी बच गए हैं जो हम तवक्को कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि जस्टिस याया खान अफरीदी जो है वो इस बेंच से अलग होंगे। ये खबर तो नहीं है लेकिन ये हमारी तवक्कुआत हैं, हमारी उम्मीदें हैं और इंशाअल्लाह बेंच से अलग ज़रूर होंगे। देखें, बात ये है कि जस्टिस याया खान अफरीदी जो है वो इंडिपेंडेंट सोच रखने वाले जज है। वो इमरान दार हरगिज़ नहीं है, वो हम ख्याल हरगिज़ नहीं है, वो इंडिपेंडेंट सोच रखने वाला जज है। अब ऐसी सूरत हाल में वो ऑलरेडी ही अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार अपने नोट के ज़रिए कर चुके हैं और वो कह चुके हैं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को इस मामले पर लार्जर बेंच बनाना चाहिए, फुल कोर्ट बेंच बनाना चाहिए। फुल कोर्ट का वो कह चुके हैं, लेकिन चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने फुल कोर्ट नहीं बनाया। अब कहें, अब यहाँ पे मामला यहाँ पे ये भी है कि खुद सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस इस बेंच की तश्कील को गैर कानूनी कह चुके हैं। आपको हैरानगी होगी लेकिन ये हकीकत है। सुप्रीम कोर्ट के नामजद चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा, उन्होंने बकायदा ये कहा था कि ये बेंच का वजूद नहीं है, ये अदालत वो अपना वजूद नहीं रखती, क्योंकि ये जो 9 रुकनी बेंच बना है ये किस कायदे और कानून के तहत बना है। क्योंकि जिस कायदे और कानून को पार्लियामान ने बना के भेजा है उसको तो ये मान नहीं रहे। तो उन्होंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस का जो है वो एक पैनल बनाया गया, कमेटी बनाई गई जो सीनियर 3 जजेस हैं, उन्होंने फैसला करना है कि अदालत कौन सी बनेगी, बेंच कौन सा बनेगा 184(3) के मामलात पे, 184(3) की जो भी दरख्वास्त आएगी उस पे। तो इसी वजह से जस्टिस काजी फैज ईसा ने इस बेंच को, इस अदालत को अदालत मानने से इनकार करते हुए ख़ुद को अलग कर लिया। उन्होंने कहा मैं तो मानता नहीं हूँ, मैं इसमें बैठूँ क्यों। फिर उसके बाद जस्टिस सरदार तारिक मसूद, दूसरे सीनियर तरीन जज जो है, उन्होंने भी इनकार कर दिया। उनका भी वही मौक़िफ़ है जो अभी मैं आपको बता चुका हूँ, जस्टिस काजी फैज ईसा का मौक़िफ़ है। फिर इसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह, उनके ऊपर इतराज़ हो गया, लेकिन मंसूर अली शाह का भी ये एक असूली मौक़िफ़ था। वो ये था कि इस पर फुल कोर्ट बेंच बनना चाहिए, पूरी सुप्रीम कोर्ट के जजेस बैठे और वो फैसला करें कि 184(3) के मामलात पे अब हमें क्या करना है। तो उन्होंने कहा तहफ़्फ़ुज़ात है लेकिन मैं बेंच में बैठ रहा हूँ। ताहम उन्होंने ये बात भी की कि एक दरख्वास्त गुजार जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा मेरे करीबी रिश्तेदार है, अगर किसी को इतराज़ है तो मैं बेंच में नहीं बैठूंगा। फिर उन पे इतराज़ हुआ, वो भी उठकर चले गए। तो मंसूर अली शाह जब उठकर गए तो उन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को आईना दिखाया कि चीफ साहब आप पे भी इतराज़ हुए थे लेकिन आप जो है वो नहीं उठे, आप बैठे रहे, लेकिन अखलाकियात का मुजाहरा करना चाहिए, मोरल अथॉरिटी होनी चाहिए, मैं इस बेंच में नहीं होता, मैं जा रहा हूँ। तो यूँ वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को आईना दिखाते हुए चले गए। तो ये बेंच जो 9 रुकनी बना था वो 7 हुआ इसके मंसूर अली शाह के जाने के बाद, फिर ये 6 रुकनी हो गया। अब मैं इस वजह से इसको बंदियालवी कह रहा हूँ कि अक्सरियत तो बंदियालवी जजेस की है, अक्सरियत तो इमरान दार जजेस की है। अब इनमें एक बच गया बेचारा जस्टिस याया खान अफरीदी,
اب یحییٰ خان افریدی پہ یہ ہے کہ کیا یحییٰ خان افریدی کو انکار کرنا چاہیے؟ میں تو یہی چاہوں گا کہ وہ انکار کرے۔ میں کیوں چاہوں گا؟ یہ عینی طور کے اوپر ہے کیونکہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز کہہ چکے ہیں کہ یہ بینچ ہی غیر قانونی ہے۔ تو جب یحییٰ خان افریدی کے جج کہہ چکے ہیں، یحییٰ خان افریدی کے سینئر کہہ چکے ہیں کہ یہ بینچ غیر قانونی ہے، تو یحییٰ خان افریدی اب خود امتحان میں آ گئے ہیں۔ باقی یہ ان کا امتحان ہے اور دیکھتے ہیں کہ اب وہ اس امتحان سے کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ سرخرو اس وقت ہوں گے جب وہ اس بنجالوی بینچ کو خیر آباد کہہ دیں گے کہ بھائی میں نہیں مانتا، میں نہیں بیٹھتا آپ کے بینچ میں، کیونکہ آپ کو تو مشہور ہیں ہم خیال بینچ، آپ تو مشہور ہیں عمران دار ججز، آپ تو مشہور ہیں کہ صرف خان کی سہولت کاری کے لیے آپ بیٹھ رہے ہیں۔ اور پھر جسٹس سردار طارق مسعود نے جو سب سے بڑی بات کی تھی کہ درخواست گزار سے یہ کیسے مل کے بندیال بینچ بنا سکتا ہے، یہ وہ بات ہے جو میں اکثر کہہ رہا ہوں، میں شروع دن سے یہ کہہ رہا ہوں جب سے ملٹری ٹرائل کا معاملہ شروع ہوا ہے کہ بھائی یہاں پہ ایک کامران نامی شخص، ایک کامران نامی درخواست گزار تھا، اس کو 1 لاکھ کا جرمانہ ہوا کہ اس نے جج کو اپروچ کرنے کی کوشش کیوں کی۔ یہاں پہ درخواست گزار اعزاز احسن ہے، اب اس معاملے میں اس نے چیف جسٹس کو جا کے چیمبر میں اپروچ کی اور اس کے بعد یہ بینچ بن جاتا ہے، اور اسی پہ جسٹس سردار طارق مسعود نے جو ہے وہ سوالیہ نشان اٹھایا بینچ کی اس تشکیل کے اوپر۔ اب ایسے موقع کے اوپر جب جسٹس سردار طارق مسعود جو ہے وہ اعتراض اٹھا چکے ہیں، وہ یہ بات کہہ چکے ہیں، تو کیا یحییٰ خان افریدی اب بیٹھیں گے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا میں جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اب اس کا جواب جو ہے وہ تو 18 جولائی کو پتہ چلے گا جب اس معاملے کی سماعت ہوگی۔ لیکن میں جب جسٹس یحییٰ خان افریدی کی جو ہے وہ ان کی شخصیت کو دیکھ رہا ہوں، ان کے فیصلوں کو دیکھتا ہوں، ان کے انڈیپینڈنٹ سوچ کو دیکھتا ہوں، ان کے پرنسپلز کو دیکھتا ہوں، ان کے اصولوں کو دیکھتا ہوں، اور ان کے آئین اور قانون کو پر جس طریقے سے وہ کاربند ہیں، یا جس طریقے سے اس پہ چلتے ہیں، جب میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی مطلب منگل کے روز 18 کو شاید اس بینچ سے انکار کر دے، اس بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دے، مجھے یہ نظر آ رہا ہے۔ اب مرضی اسی کی ہے وہ انکار کرے یا نہ کرے، لیکن میں نے جو چیزیں دیکھ رہا ہوں، جو ان ساری چیزوں کو اگر میں وزن دے رہا ہوں تو مجھے یہ امید ہے کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی بھی ضرور وزن دیں گے، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ یحییٰ خان افریدی جو ہے وہ اس بینچ کا حصہ نہ ہوں۔ کچھ دوست کہتے ہیں نہیں جی اس کو ان کا حصہ ہونا چاہیے۔ بات یہ ہے کہ وہ اگر بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ بھی اب جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس منصور علی شاہ کی باتوں کو وزن دے رہے ہیں۔ اگر وہ بیٹھیں گے تو پھر یہی ہوگا کہ انہوں نے ان کی باتوں کو وزن نہیں دیا۔ وہ اگر جسٹس یحییٰ خان افریدی یہ سمجھتے ہیں کہ بینچ کی تشکیل بندیال ٹھیک کر رہا ہے تو پھر تو ان کو حق ہے وہ بیٹھیں، پھر وہی عمران دار بنے، پھر وہی ہم خیال، پھر وہی۔ ہاں اگر ان کا اپنا سوچ وہ اپلائی کر رہے ہیں اور انہیں کیا بھی صحیح جو ان کا نوٹ آیا، تو پھر ان کے اپنے سوچ کے مطابق مجھے جو ہے واقعی یہ بیل منڈے چڑھتے نظر نہیں آتی، اور مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ وہ الگ ہو جائیں گے۔ لیکن بات یہ ہے بندیال کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے، الگ ہو جائے گا تو کہ ٹھیک ہے، پھر وہی 5 رکنی بینچ رہ جائے گا، پھر اسی پہ وہ اکتفا کر کے چلائے گا، کیونکہ اس نے تو وعدے وعید کیے ہوئے ہیں نا، وہ تو باز نہیں آ رہا نا، وہ تو ہم خیالی سے باز نہیں، وہ اس کو سہولت کاری سے باز نہیں آ رہا۔ بہرحال اب یہ 18 جولائی کی سماعت جو ہے نا بڑی امپورٹنٹ ہو چکی ہے، بڑی اہم سماعت ہے بھائی۔ اب آپ بھی جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، انشاءاللہ 18 جولائی کو دیکھتے ہیں اب کہ یہ بیل منڈے چڑھتی ہے یا نہیں چڑھتی۔ بہرحال ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔